अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अहबाब, ऐसी वो क्या चीज़ है, ऐसी क्या स्टेप है जो कि किसी कारोबारी शख्स को या किसी कारोबारी बंदे को लेने चाहिए जो कि उसको नुकसान से या उसको फेल होने से बचा सकती है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि आपके कारोबार में आपको फ़ायदा दे सकती हैं या नुकसान दे सकती हैं, लेकिन ये चीज़ ऐसी है कि अगर आपने ना की कारोबारी बंदे के तौर पे, बिजनेसमैन के तौर पे, तो ये आपके कारोबार को बिल्कुल बंद कर देगी। अब वो ऐसी क्या चीज़ है जिससे कारोबार बंद हो जाएगा। ख़ास तौर पे जब नया कारोबार होता है या इवन पुराना कारोबार भी अगर वो ये स्टेप ना ले, वो ये काम ना करे, तो उसका सर्वाइवल मुश्किल है। अब इसके लिए मैं आपको वाक़या बताता हूँ। एक दोस्त ने कोई कारोबार शुरू किया, उसको एक लाइन अल्लाह ताला ने समझाई, बताई, अता की। वो ये थी कि उसको कपड़े में कुछ समझ अल्लाह पाक ने अता कर दी। तो वो समझ ऐसी अता कर दी कि वो तैयार थान लेता था, मतलब जो मुकम्मल थान होते हैं मुख्तलिफ रंगों के, और होलसेल पे उसको अच्छे रेट पे मिल जाते थे। उनकी वो अपने हिसाब से कटिंग वटिंग करके वो खुद अपनी डिज़ाइन रेप्लिका बनाता था, और समझ लें कि जो सूट उसको 500 रुपये का इसको पड़ता था, वो 3000 रुपये तक का वो बेचता था, सेल करता था। तो 2500 रुपये फी सूट मुनाफा, अच्छा मुनाफा है। और कम बेच दिन के समझ लें कि वो 30-40 सूट बेच लेता था, तो अच्छा ही अर्निंग थी। फिर कुछ अरसे बाद उसको थोड़ी सी कारोबार में ज़ाहिर सी बात है पैसा लग रहा था, चल रहा था, तो ज़रूरत महसूस हुई, तो इसने फिर अपने जो उसके पास पैसे अपने पड़े थे, अलग से पड़े थे, इस कारोबार के अलावा रखे थे, इसने वो भी लगाया इसमें। तो जाहिर सी बात है मुनाफा था, तो उसको समझ आ रही थी वो चीज़। तो इसके बाद फिर और पैसों की ज़रूरत पड़ी कारोबार में, तो उसने फिर अपने अहलिया का जो गोल्ड है, सोना है, वो बेचा कि यार मुनाफा है, आज पैसा कमा लूँगा, फिर वो कल वापस कर दूँगा। तो कोई 2 साल बाद उसको पता लगा कि वो 10-12 लाख रुपए का नुकसान कर चुका है और अपने घर से पैसा लगा चुका है। इसके बरक्स के उसको कोई पैसे वापस मिलते हैं या अपनी वाइफ के गोल्ड वो वापस बना सकता है। तो 2 चीज़ें उसने गलती की, और ये हर कारोबार जो ये गलतियां करेगा वो उसका चलना मुश्किल है, वो नहीं चल सकता। वो 2 गलतियां क्या थी कि उसके पास कोई हिसाब किताब नहीं था, कोई अकाउंटिंग नहीं थी, उसने पैसा कहाँ से आया और कहाँ गया वो लिखा नहीं था। एक कारोबार का उसूल है कि एक चवन्नी भी अगर आप किसी को देते हो, चवन्नी 25 पैसा या 50 पैसा की कोई औकात अहमियत नहीं है, लेकिन ये इस बात की अहमियत बताने के लिए है कि एक चवन्नी भी अगर आप अपने कारोबार में से किसी को देते हो या लेते हो, तो उसको आपके पास लिखा हुआ होना चाहिए, आपके पास हिसाब किताब होना चाहिए। आपके पास कम अज़ कम ये हिसाब किताब हो, कम अज़ कम, कि आपको किससे कितने पैसे लेने हैं, किसको कितने पैसे देने हैं, आपके पास कैश या बैंक में कितना पैसा रखा हुआ है, और आपने जो खरीद की हुई है माल की, मिसाल है वो कितने की हुई है। मिसाल है 1 माह गुजरा है, पिछले माह आपने कितने का माल खरीदा था, और 1 माह गुजरा है, उस माह में आपने माल कितने का बेचा था। और जो दूसरे खर्चे होते हैं, ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा है, अगर किराए की जगह है तो वो है, बिजली है। तो कहने का मकसद ये ऑल इन ऑल के आपके पास हर एक पैसे की ट्रांजैक्शन लिखी हुई होनी चाहिए। दूसरी सबसे बड़ी गलती ये होती है, आप अगर एक कारोबार मुनाफे में है तो उसका फेल होना बनता नहीं है, बंद होना बनता नहीं है, लेकिन ये चीज़ हमें समझनी चाहिए कि एक कारोबार के ज़िंदा रहने के लिए, सर्वाइवल के लिए, चलते रहने के लिए प्रॉफिट काफ़ी नहीं है। सिर्फ प्रॉफिट पे कारोबार नहीं चलता, आपके पास कैश भी होना चाहिए। मिसाल दे रहा हूँ कि अगर उसका 500 रुपये का सूट 3000 का बिकता था, और उसकी गलती या मिस मैनेजमेंट की वजह से उसके पास कैश नहीं था। अब वो जब वो 500 रुपये का थान जिनसे लेता था, वो एकदम आ गए 6 महीने बाद कि भाई तुम हर महीने लेट कर देते हो, पैसे नहीं देते हो, तो पैसे दो। तो वो उनको ये नहीं कह सकता भाई मेरा प्रोडक्ट मुनाफे में है, मेरे पास कैश नहीं है। लेकिन जिस वक्त उसने ये बोल दिया कि मेरे पास कैश नहीं है, इसका मतलब इसका कारोबार बंद, इसको आइंदा अब उधार नहीं मिलेगा या क्रेडिट पर माल नहीं मिलेगा, या इवन अगर वो कैश पे भी मार्केट चलती है तो उसके पास पैसे ही नहीं होंगे माल खरीदने के लिए। जब पैसे नहीं होंगे माल खरीदने के लिए, बेशक प्रॉफिट में हो प्रोडक्ट, लेकिन जब पैसे ही नहीं होंगे तो वो कारोबार कैसे चलेगा। तो दूसरी बात ये हुई कि वर्किंग कैपिटल यानी कि कैश आपके पास मौजूद होना चाहिए।
اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ اگر آپ کسی کوئی کاروبار شروع کرتے ہو، مثال ہے کہ 5 لاکھ روپے سے، تو آپ کو اس کاروبار میں شروع میں 5 لاکھ کی بائنگ کر کے مال لے کے خرید کے نہیں بیٹھ جانا. آپ نے 2.5 لاکھ کا مال لے کے بیٹھنا ہے. آپ کے پاس 2.5 لاکھ روپے الگ ہونے چاہیے آگے اپنا سائیکل رواں رکھنے کے لیے، اور آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے کہ ہر وقت 10 سے 12% میرے سائیکل کا میرے پاس کیش کی صورت میں موجود ہو، تاکہ کوئی خرچہ وغیرہ آ جائے، کوئی چیز لینی ہو، کوئی مال آگے سے آنا ہو، یا میری پیمنٹ اگر کہیں پھنس جاتی ہے تو میرے پاس پیچھے کاروبار چلانے کے لیے پیسہ ہو. ہمیں 2 چیزیں سمجھ میں آئیں. ایک تو جو بھی پیسہ کا لین دین ہوگا، جو بھی حساب کتاب ہوگا، وہ ہم نے مینٹین کرنا ہے، چاہے 1 روپے کا ہو، 2 روپے کا ہو، 2000 کا ہو، 2 لاکھ کا ہو، 20 لاکھ کا ہو. دوسری بات یہ ہوئی کہ ہمیں منافع میں ہونے کے باوجود ہمارے پاس کیش موجود ہونا چاہیے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کے پاس کیش موجود نہ ہو، کیش پیسے ہاتھ میں نہ ہو اور آپ کاروبار کو زیادہ دن چلا لیں. یہ چاہے نیا کاروبار ہو، چاہے پرانا کاروبار ہو، سب پہ ویلڈ ہے. اب سوال یہ ہے کہ وہ اکاؤنٹنگ یا حساب کتاب کیسے رکھا جائے، تو وہ آپ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے، آپ کے کاروبار کی نوعیت پہ ڈپینڈ کرتا ہے. اگر آپ کا کاروبار سمپل آسان ہے اور آپ کے پاس فی الحال زیادہ پیسے بھی نہیں ہیں اور آپ کو کمپیوٹر چلانا نہیں آتا، تو آپ اس کو ایک ڈائری میں مینٹین کر لیں، ایک رجسٹر لے لیں، ایک پین لے لیں، بس پیسہ کتنا آیا وہ لکھیں، پیسہ کتنا گیا وہ لکھیں. اور کس کو اگر ادھار پہ آپ مال کام کرتے ہیں تو کس سے لینے پیسے وہ لکھیں، کس کو دینے پیسے وہ لکھیں بس. اور اگر آپ کے پاس آپ کے پاس تعلیم ہے تو آپ مائکروسافٹ ایکسل میں بنا لیں، گوگل شیٹس میں بنا لیں. آپ کے پاس پیسہ بہت زیادہ ہے، آپ کا کاروبار بڑا ہے، تو آپ پھر اسی ERP میں بنا لیں. اگر آپ اس میں ہماری کوئی مدد چاہتے ہیں تو ہماری جو ایجنسی ہے وہ اکاؤنٹنگ سروسز دیتی ہے، سمپل بھی دیتی ہے اور کمپلیکیٹڈ بھی دیتی ہے. مطلب سستا پیکیجز بھی ہیں اس کے اندر، زیادہ مہنگے بھی ہیں، لیکن بہرحال اس کا میں نے ڈسکرپشن دے دیا ہے اگر آپ کانٹیکٹ کرنا چاہیں ہمارے صاحب سے وہاں پہ تو. لیکن بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ باہر سے کسی سے کروائیں یا خود کریں، آپ سمپل گتے پہ لکھیں، کاغذ پہ لکھیں یا کمپیوٹر پہ لکھیں، حساب کتاب آپ کے پاس ہونا چاہیے اور آپ کے پاس اپنے کیش ریزروز ہر وقت موجود ہونے چاہیے. کبھی بھی خالی نہیں ہونا چاہیے کاروبار. آپ کے پاس یہ دن یا رات نہ آئے کہ یار آج میرے پاس 1 چونی یا 1 روپیہ بھی نہیں ہے آگے کام کو چلانے کے لیے. امید ہے انشاءاللہ اس ٹپ سے جو نئے کاروبار ہیں خاص طور پہ وہ بہت ساری غلطیوں سے بچیں گے اور کاروبار بند ہونے سے بچ جائیں گے. اور پرانے کاروباری لوگ بھی، حضرات بھی، مجھے امید ہے حساب کتاب تو رکھتے ہوں گے، لیکن یہ ورکنگ کیپٹل یا پھر کبھی کیش مینجمنٹ ہے یا خالی ہو جاتے ہوں گے تو اس میں پھنس جاتے ہوں گے. اور کاروبار بند بھی اسی وجہ سے ہوتے ہیں. اکثر جو نقصان دہ کاروبار ہوتے ہیں، نقصان کرنے والے کاروبار ہوتے ہیں، وہ چل جاتے ہیں، وہ سروائیو کر جاتے ہیں، کیونکہ آگے جا کے اللہ پاک ان کو منافع میں کر دیتے ہیں. لیکن جن کے پاس کیش نہیں ہوتا وہ سمجھ لیں کہ وہ سروائیو نہیں کر سکتا، وہ اس کے لیے مشکل ہو جاتی ہے. پھر وہ یا تو وہ قرضہ لیتا ہے، قرضہ دوست یاروں سے مل کے آگے پیچھے سے مل گیا ٹھیک ہے، ورنہ پھر وہ سود کی طرف جاتا ہے کاروبار کو مینٹین کرنے کے لیے. پھر وہ ایک گناہ کا معاملہ کھڑا ہو جاتا ہے اور ایک اور خرچہ آپ کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے. امید ہے انشاءاللہ یہ سب آپ کو ٹپس کام آئیں گی اور عمل کریں گے. کوئی مسئلہ مسائلوں کو پوچھنا ہو سوال تو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور آگے کس طرح کی ویڈیوز ہونی چاہیے، کس ٹاپک پہ ہونی چاہیے، اس کا بھی مشورہ دیجیے گا. السلام علیکم، دعا میں یاد رکھیے گا.